अंडा يا ولد. अंडा ايه جدا होंदे गोल गोल अंडा. ايوه ايوه هيك ايوه ايوه في كده في ودو دemi دو. ايوه هذا هذا. خذ واحد انا اديك ثاني. वधीक तानी दा पुत्र है कहीं नहीं वो अंडा दा पे अंडा जड़ा होंदे अंडा नाश्ता तवा तवे दे उत्ते ई भनीज ई बनाते तवे दे उत्ते ई टिक्की तलू भा तू गरम गरम ही चाहते पराठे दे नाल नाश्ता अंडा يا مجنون ايش بيتطوع ايش بيتطوع. तवा भाला तवा उत्ते नाश्ता किने अंडा अंडा لا سمع شكر وسمع انا اديك ايش بسوي. هذا اندا دو هذا اندا. ايه كده अंडा एक है नहीं ये तो खेदाना लाए खावड़ा والله مجنون انت تقول لي هذا اندا ايش بسوي انت. अंडा जड़ा जिने नाश्ते पकदे पराठे दे नाल खमींदे सवेरे सवेरे ओ अंडा عارف انا يا ولدي والله عشان اكل انا عارف. वो शुक्र है आपको ना देन अंडे को पता नहीं को क्या दे كله باكستاني بعرف. हाला انا عارف هذا باكستاني انت. هذا خذ هذا ये क्या है اكل. ओए नाश्ते ते तो डबल रोटी होंदी है नाश्ते दे विच अंडा ही होंदे अंडा पराठा अंडा होंदे ओ किने कहने में खमदे. يا سلام انت تقول لي اكل محمد ايش بسوي لكم والله. ओ अंडा देगड़ी दे विच पानी देगड़ी तलू भा उतू का ढक्कन दो विच वाला वो अंडे सटो अंडे वाला अंडा ओ वाला बोल ओ जरा उबल वेंदे ओ वाला अंडा होंदे ओ कुत्रोड़ते ई छेलते बिचू काट के ओ شو वो जरा खमींदे हां عارف في शुक्र है वो समझ आ गया वो बताओ खा कितनी खड़े. هذا زيت. ايه زيت क्या تقول لي شو ايش بسوي هذا. शू इंदा शू हिंदा उते अंडा सटी दे वाला शू थी लिए वो जरा हिंदा उते सटी दे वो दे अंडा. والله انت مجنون انا يخرب والله انا زي المجنون انا برضو. ओ ما देखना इधर मैं لا تشيل فلوس يا حرامي. ما देखना لا هنا في فلوس حقه كلهم. متى كيما ولا ده سامع عارف ايوه دجاج هنا ما في. روح برا في دكان ثاني حبيبي. ओ ना कुक्कड़ ना तू मत खामड़ दे पाएगे जो भी उंदी डंग होंदी है कुक्कड़ दी घर वाली उंदी कुक्कड़ दी उंदी घर वाली. ايوه دجاج برا هنا ما في. يلا ना वो कुक्कड़ दी घर वाली नहीं होंदी ओ उंदी घर वाली उंदे अंडा तलू والله ما يعرف والله ما دجاج. कहना لا ما في की मैं समझाऊंगा तेरे को इधर आना तू देख. ايوه ये होंदे ना अय्यो. ये कुक्कड़ होंदी है कुक्कड़ दी घर वाली हां ई कुक्कड़ ई ايوه تقول لي بيض. هو بيض पता नहीं क्या अंडा والله انت مجنون والله انا طفشان. روح هنا ايش بسوي. في بيض पता नहीं वो दिखाता सही बेद बूद क्या है मेरे को ना انا اديك. थका दी थी आज ओए هذا यो हाजा सवेर तक अंडे कहीं मेरे ओ भी शाय ओ भी फलूस